औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी आज की वीडियो का टॉपिक है डिप्रेशन। इस वर्ड को तो ऑलमोस्ट सभी लोग जानते होंगे, डिप्रेशन। मेरे ऑटिस्टिक चैनल पे डिप्रेशन की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि ये भी न्यूरो सिस्टम से रिलेटेड है, इस वजह से मैंने अपने इस चैनल पे अपने डिप्रेशन की वीडियो को ऐड किया। डिप्रेशन, जैसे कि आप लोग सब जानते हैं कि हर 10 में से 3 लोगों को डिप्रेशन होता है। आज हम डिस्कस करेंगे डिप्रेशन की रीज़न्स के बारे में और इस डिप्रेशन को कैसे कंट्रोल किया जाता है। क्योंकि मैंने अपने इर्द-गिर्द, अपने आस-पास बहुत से लोग ऐसे देखे जो कि डिप्रेशन में मतलब अच्छे खासे हेल्दी लोग हैं, लेकिन वो डिप्रेशन में है। इसकी क्या वजह है? और रिसर्च के मुताबिक डिप्रेशन जो है वो 80% औरतों में होता है। औरतों में ये ज़्यादा क्यों होता है? क्योंकि वो सेंसिटिव होती हैं और ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा होती हैं औरतें। मतलब एक चीज़ उनको अगर किसी ने कुछ कह दिया तो उन्होंने उस चीज़ को सोचते ही रहना, ये समझ के इग्नोर नहीं करना कि कोई बात नहीं, बोल दिया है कुछ भी। और कोशिश किया करें किसी की कमज़ोरी को या किसी की वीकनेस को सब में, या किसी के इस तरह के लहजे में ना डिस्कस करें कि उस इंसान को बुरा लगे। हम लोग के लिए ये सिर्फ़ वर्ड्स होते हैं, लेकिन वो दूसरे इंसान के दिमाग पे कैसे असर करते हैं, हमें इस चीज़ का आइडिया नहीं होता। हम लोग हम लोग कहते हैं भाई मैं बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हूँ, मुझे जो अच्छा लगता है मैं बोल देता हूँ, जो बुरा लगता है मैं बोल देता हूँ। भाई आप बोल देते हो, आगे वाले का तो सोचो। अगर वो आपसे गलत कर रहा है, आप उसको थोड़े अच्छे तरीके से मना कर दो या किसी और तरीके से समझा दो तो वो ज़्यादा अच्छा है। बजाय इसके कि आप दूसरे इंसान को इतने हार्श वर्ड्स यूज़ करें कि उस इंसान में वो सोचता रहे उस चीज़ को और उस इंसान में डिप्रेशन जैसी बीमारी आ जाए। आपको पता है लिटरली औरतों में डिप्रेशन ज़्यादा क्यों पाया जाता है? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं। वो चाहे कुछ औरतें ऐसी होती हैं, वो किसी की बीमारी, किसी के बारे में भी सुन के वो बहुत ज़्यादा मतलब बीमार हो जाएँगी, अपने बहन-भाइयों के, अपने कज़िन्स के, अपनी फैमिली मैटर्स में। इन चीज़ों को सुन के वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। हम लोगों के लिए चीज़ें नॉर्मल होती हैं। कुछ इतने मतलब कुछ इतने सख्त दिल होती हैं कि उनके लिए कुछ किसी का पास में कत्ल भी हो जाए तो उनको कोई मैटर नहीं करता। वो कहती हैं ठीक है, हमारे खून से कुछ लगता है। तो इसलिए कोशिश क्या करें कि अपने वर्ड्स को कंट्रोल किया करें। और डिप्रेशन की रीज़न्स, आज मैं आप लोगों से डिप्रेशन की रीज़न्स पहले शेयर करूँगी। डिप्रेशन की रीज़न होती क्या है? डिप्रेशन जो होता है हमारी नींद की कमी या नींद की ज़्यादती की वजह से भी होता है, ठीक है? हम लोग नोट करेंगे आप लोग कि जब आपकी नींद बहुत ज़्यादा कम होती है तो लिटरली आपको नींद की कमी की वजह से आपको जो है वो मतलब बहुत ही नींद ज़्यादा कम होने लग जाती है। जिस्म, अब ज़ाहिर-सी बात है नींद कम होगी तो जिस्म में थकावट और मेंटली डिस्टर्ब रहेंगे आप, चिड़चिड़े, गुस्सा, इधर-उधर की सोचें। और डिप्रेशन में सबसे ज़्यादा ये होता है कि आप अगर सो भी गए ना तो आपका दिमाग नहीं सोता। आपके दिमाग में कुछ ना कुछ चलता रहता है। समटाइम्स तो ऐसे होता है कि हमारे अगर कोई ऐसा इंसान जो डिप्रेशन में है उसको अगर ख्वाब आ रहे हैं तो उसके हाथ, उसके पाँव, उसकी समटाइम वो रो रहा होता है, उसकी लिप से वर्डिंग वैसी निकल रही होती है। तो ये भी डिप्रेशन का एक हिस्सा है कि आप डिप्रेशन में हैं और आपके बॉडी और आपका ब्रेन सो ही नहीं रहा, जबकि आप सोना चाह रहे हो। आपके लिए नेसेसरी है सोना, आपकी बॉडी के लिए, आपकी हेल्दी ब्रेन के लिए। डिप्रेशन की एक रीज़न जेनेटिकली भी होती है। समटाइम ऐसा होता है कि हमारी फैमिली में किसी को डिप्रेशन होता है पीछे से पीछे, तो वो आप में डेवलप हो जाता है। किसी ज़रूरी नहीं है कि अगर उनको बुढ़ापे में है तो आपको भी बुढ़ापे में होगा, आपको अर्ली एज में भी हो सकता है। आजकल आजकल डिप्रेशन जो है वो यंग जनरेशन को ज़्यादा है। क्यों? ओवरथिंकिंग, अपने आप को दूसरों से कम समझना, अपने आप को दूसरों से कंपेयर करना। इसके पास तो ये है, मेरे पास ये नहीं है, मेरे पेरेंट्स ये नहीं दिलाते, मेरे पेरेंट्स के पास ये नहीं है। छोड़ दे यार, ये सब कुछ दुनियावी चीज़ें हैं, ये सब कुछ यहाँ पे रह जाना है। जो आपके नसीब में आपको लाज़मी मिलना है। अगर आप ओवरथिंकिंग करेंगे तो किसी का कुछ नहीं जाएगा। आप अपना वेस्टेज ऑफ टाइम और अपनी वेस्टेज ऑफ हेल्थ कर रहे हैं, इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं मिलेगा। ओवरथिंकिंग छोड़ दें ये सब कुछ चीज़ें। उसके अलावा जेनेटिकली ऐसे होता है कि आपके मतलब फैमिली में किसी को और वो आप में डाइवर्ट हो जाए, आपके पेरेंट्स में से किसी को। और हाँ, अगर कोई ट्विन्स है, ट्विन्स में से किसी एक बच्चे को है मतलब डिप्रेशन, तो 70-80% चांसेस हैं कि दूसरा जिसके साथ ट्विन्स है उसके भी डिप्रेशन होगा।
وہ چاہے کسی ارلی ایج میں ہو، چاہے وہ بڑھاپے میں ہو، چاہے ان کو جوانی میں ہو، لیکن ان کو بھی ڈپریشن ہوتا ہے. تو جینیٹیکلی بھی میں نے آپ کو بتا دیا، آپ کو میں نے فزیکلی بھی بتا دیا ہے. اب میں اس کو بتاؤں گی آپ کو کہ کیوں ہم ڈپریشن کو کنٹرول کر سکتے ہیں، کیوں ڈپریشن زیادہ ہو رہا ہے ہمارے آج کل کی جنریشن میں. ہمارے آج کل کی جنریشن میں فزیکلی ایکٹیویٹی کا بہت کم ہے. لائک ہم لوگ مطلب عورتوں کے ہی لگا لیں کہ فزیکلی بہت کم ایکٹیو رہتی ہیں. کوشش یہ ہوتی ہے کہ دوسروں سے زیادہ کام کروا لیں، خود کم کریں. تو اگر آپ فزیکلی ایکٹیو نہیں ہیں تو پھر ظاہر سی بات ہے آپ کے دماغ میں، آپ کی باڈی نے تو کہیں نہ کہیں اپنی انرجی ویسٹ کرنی ہے. تو وہ پھر اس طرح مختلف سوچوں میں رہ کے، اس طرح کی باتوں میں رہ کے آپ کی برین جو ہے وہ کیا ہوگا، ڈیمیج ہونا شروع ہو جائے گا. آپ کا نیورو سسٹم ڈسٹرب ہونا شروع ہو جائے گا، آپ کی نیند ڈسٹرب ہو جائے گی. اور سب سے بری عادت ہم لوگوں میں جو نیو جنریشن میں ہے کہ دن کی نیند لیتے ہیں، رات کی نیند نہیں لیتے. ہم لوگوں میں سب سے بری عادت یہ ہے. اور جب ہم، قدرتی بات ہے، اللہ تعالیٰ کا اصول ہے کہ رات سونے کے لیے بنائی ہے، دن کام کے لیے بنائی ہے. لیکن آج کل کچھ ایسے ہو گئے کہ رات کام میں گزار دیتے ہیں، رات باتوں میں یہ وہ، اور دن میں ہم لوگ سوتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے جو نیند دن کی ہوتی ہے نا، اس میں آپ آٹومیٹیکلی نہ آپ کی نیند پوری ہوتی ہے اور آپ کا جسم بھی ایسے درد ہوتا ہے جیسے پتہ نہیں آپ کی ڈائٹ بھی نہیں اچھے سے ہوتی. کیونکہ جو دن میں ناشتہ نہیں کرے گا، دوپہر کا کھانا نہیں کھائے گا، رات کا کھانا نہیں کھائے گا، وہ رات میں کتنا کھا لے گا؟ ساری رات جا کے آپ کتنا کھا لو گے؟ ایک ٹائم، دو ٹائم بس. تو ضروری یہی ہے کہ ہم لوگ رات کی نیند پوری کریں اور دن میں اپنا پراپر اپنا شیڈیول بنائیں کہ ہم نے یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے. اپنے آپ کو جتنا زیادہ ہو سکتا ہے فزیکلی ایکٹیو رکھیں. جتنا آپ فزیکلی ایکٹیو رہیں گے، جتنا آپ واک کریں گے، جتنا آپ گھر کے کام کریں گے، جتنا آپ مطلب جتنا ہو سکتا ہے نا. ڈپریشن والے لوگ اپنے آپ کو بیزی رکھیں. جیسے ہی آپ لائک بیٹھیں گے، ایکسٹرا نیند لیں گے، سونے کی کوشش کریں گے، نیند نہیں آئے گی تو کیا ہوگا؟ ڈپریشن ہوگا. ڈپریشن ہوگا تو کیا ہوگا؟ لٹرلی ڈپریشن والے جو مریض ہوتے ہیں نا، ان کو خود بھی نہیں پتا ہوتا کہ ہمیں ڈپریشن ہو رہا ہے. ان کو ڈپریشن کے اٹیکس ہوتے ہیں. ڈپریشن کا اٹیک، فرسٹ اٹیک، سیکنڈ اٹیک، اس طرح کے اٹیکس جب ہوتے ہیں، تھرڈ اٹیک تک ان کی ہیلتھ ڈسٹرب ہونا شروع ہو جاتی ہے. جو ہوتے ہیں ڈپریشن کے بھی نا لیولز ہوتے ہیں، ڈفرینٹ لیولز ہوتے ہیں. تو جب آپ ایک لیول سے اپر لیول میں جاتے ہو نا، تو ڈپریشن کی کنڈیشن چینج ہونا شروع ہو جاتی ہے. آپ کی ہیلتھ ڈسٹرب ہونا شروع ہو جاتی ہے. آٹومیٹیکلی آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا، آپ کو کوئی آپ کی ہیلتھ ڈسٹرب نہیں ہوگی. اور لیکن آپ کو یہ لگے گا مجھے تو ہارٹ کا مسئلہ ہو گیا، مجھے تو یہ ہو گیا، مجھے وہ ہو گیا، میں تو بس اب بچوں گی نہیں. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. اللہ کے بندوں چھوڑ دے، صرف اپنے آپ کو مطلب اللہ سے لگا لو، اپنے آپ کو نمازیں پڑھو، دعا مانگو اپنی ہیلتھ کے لیے، واک کرو، فزیکلی ایکٹیو رہو، مینٹلی ایکٹیو رہو. آپ لوگوں کو کچھ بھی نہیں ہے. یہ ڈپریشن جو ہے آپ لوگوں نے خود اپنے سر پہ سوار کیا ہوا ہے. ڈپریشن کوئی ایسی بیماری نہیں ہے کہ جس کو آپ چاہتے ہوئے بھی مطلب نہیں کر سکتے. کوشش کریں کہ اپنے آپ کو کنٹرول کریں. اچھی سوچ، اچھی ہیلتھ اور اچھی ڈائٹ لیں. آپ ادھر ادھر کی باتوں کو اگنور کریں. کچھ لوگوں کو ویسے ہی عادت ہوتی ہے دوسروں کی ویک پوائنٹ کو ڈسکس کرنا، دوسروں کے ویک پوائنٹ کو مطلب ٹونٹ کرنا ہر ٹائم پہ، جو کہ ان کے لیے جسٹ ایک فن ہوتا ہے. ان کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ اس کا دوسرے انسان کی ہیلتھ پہ کیا افیکٹ ہے. تو کوشش کریں اس طرح کے لوگوں سے دور رہیں. ایسے لوگ جو آپ کو مینٹلی پیس نہیں دیتے، صرف آپ کو ڈسٹرب کرتے ہیں، ان سے دور رہیں. اچھے لوگوں کے ساتھ ملیں، اپنے آپ کو بیزی کریں، اپنی لائف شیڈیول بیزی کریں. انشاءاللہ آپ سب ٹھیک ہو جائیں گے. اور اپنے آنے والے بچوں کی بھی روٹینز کو سیٹ کریں. باقی امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ.